बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। प्यारे बच्चों, हम चैप्टर 2 के एक्सरसाइज के एंड ऑफ एक्सरसाइज क्वेश्चन आंसर कर रहे हैं। उसमें हम मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस कर रहे हैं। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस में 4 ऑप्शन में से आपने एक ऑप्शन करेक्ट चूज़ करनी होती है। तो क्या आपको पता है कि आपने ज़िंदगी में कौन से अहम काम करने हैं? अगर हम अपनी ज़िंदगी का एक दिन एक जार की मानिंद लें और छोटे बड़े मामूली काम हम ज़िंदगी में करते हैं, तो अगर हमारी आदत अपने कामों को प्रायोरिटाइज़ करने की ना हो तो हम बस काम करते जाते हैं, हमारा दिन ख़त्म हो जाता है और अहम कामों के लिए वक्त नहीं बचता। तो अगर आप एक आदत अपना लें कि आपने अपनी ज़िंदगी में अहम काम पहले करने हैं, तो आप देखेंगे कि जिस तरह से ये छोटे रेत और कंकर जो हैं ये खुद ब खुद फिट हो जाते हैं। अगर अहम काम आप पहले कर लें तो बाकी खाना पीना, सोना, जागना, गपशप लगाना, बाज़ार जाना, ये काम तो खुद ब खुद होते जाते हैं। अब सवाल पैदा होता है कि मेरी ज़िंदगी में अहम काम कौन से हैं जो मुझे करने हैं। तो अगर हम देखें तो अहम काम ज़िंदगी में 4 ही हैं। एक तो अपनी सेहत का ख्याल करना, उसके लिए रेगुलरली एक्सरसाइज करें, अपनी पढ़ाई क्योंकि आप स्टूडेंट हैं अच्छी किताबें पढ़ें और अपने करीबी रिश्तेदारों का ख्याल रखें जैसे माँ बाप, बहन भाई, और फिर वो अल्लाह जिसने ज़िंदगी दी है उसका शुक्र अदा करें, उसका ज़िक्र अदा करें, उसको जानें। और जानने के लिए बहुत ज़रूरी है कि आप अल्लाह की भेजी हुई किताब को तर्जुमे के साथ पढ़ें। तो हम अपने लेसन की तरफ आते हैं। आज हम हाइपोथेसिस के बारे में क्वेश्चन करेंगे। सबसे पहला क्वेश्चन है, विच वन ऑफ दीज इज़ नॉट कैरेक्टरिस्टिक ऑफ हाइपोथेसिस? मस्ट बी कंसिस्टेंट विद ऑल अवेलेबल डाटा, मस्ट बी टेस्टेबल, मस्ट बी करेक्ट, मस्ट मेक प्रिडिक्शंस। तो पहले हम डेफिनेशन देखते हैं। अ हाइपोथेसिस इज़ अ प्रिडिक्शन ऑफ सम सॉर्ट रिगार्डिंग द पॉसिबल आउटकम ऑफ अ स्टडी। जब हम कोई स्टडी करते हैं तो एक हाइपोथेसिस या प्रिडिक्शन बनाते हैं तो उसको मुतवक्को नताइज के बारे में बनाई जाती है। तो इसका जो कैरेक्टरिस्टिक फीचर है, गुड हाइपोथेसिस शुड बी सिंपल। उस हाइपोथेसिस को मुमकिन हद तक सादा रखना चाहिए ताकि काम करने में भी आसानी हो, दूसरों को समझाने में भी आसानी हो। फिर जो पहले से जो रिसर्च हुई है उसको सिंपली एन एजुकेटेड गेस कैन बी सपोर्टेड बाय थ्योरी एंड प्रीवियस रिसर्च। उससे दस्तयाब मुशाहिदात से मुतफिक होना चाहिए। फिर उसके बाद स्टेटेड इन अ फॉर्म दैट कैन बी एक्सेप्टेड और रिजेक्टेड। इस बात का इम्कान हो कि उसे कबूल किया जा सके या रद्द भी किया जा सकता हो। फिर इसका एक कैरेक्टरिस्टिक फीचर ये है कि सेट्स लिमिट ऑफ स्टडी, स्टडी की हदबंदी करे कि कितने टाइम में कितना जो है ये काम होगा। फिर है स्टेट्स रिलेशनशिप बिटवीन वेरिएबल्स, के जो मुतगय्यरात हैं उनके दरमियान ताल्लुक़ को ज़ाहिर करती हो। फिर जो है एक अच्छी हाइपोथेसिस जो है वो टेस्टेबल होती है, जिसको इन्वेस्टिगेट किया जा सके। इसकी मिसाल आप इस तरह से समझें कि आप समझते हैं कि सोडियम, जिसको कॉमन सॉल्ट भी कहते हैं, वो प्लांट्स की ग्रोथ को इनहिबिट करती है या कम करती है। तो इसको आप टेस्ट कर सकते हैं। आप 2 प्लांट्स लें, एक में सोडियम डाल दें, एक को सोडियम के बगैर मिट्टी में उगाएं, तो फिर आप उन दोनों को ग्रोथ पैटर्न को कंपेयर कर सकते हैं। लेकिन अगर आपने एक हाइपोथेसिस बनाई है कि द कार फेलियर टू स्टार्ट इज़ अ पनिशमेंट टू माई सिंस इज़ अनटेस्टेबल इन दिस वर्ल्ड। अब इसको तो इस दुनिया में कोई टेस्ट नहीं कर सकता लेबॉर्ट्री में। तो इससे हमें पता चला कि जो हाइपोथेसिस होती है, a specific testable prediction about what you expect to happen in your investigation, sometimes written as if then statements, कि जो आप मुतवक्को नताइज अपनी इन्वेस्टिगेशन है उनके मुतालिक जो एक स्टेटमेंट देते हैं उसको हाइपोथेसिस कहते हैं। जब एक हाइपोथेसिस को बार बार टेस्ट किया जाता है और उसमें कोई गलती नहीं निकलती तो वो थ्योरी बन जाती है। A hypothesis is tested, repeated and not found incorrect becomes theory.
اور پھر جو اچھی جو پروڈکٹیو تھیوری جو ہے وہ نئی ہائپوتھیسز پیش کرتی رہتی ہے اور ان کو ٹیسٹ کرنے کا عمل بھی جاری رہتا ہے. جس طرح سے ایک سائنٹیفک میتھڈ ہے تو آپ سب سے پہلے آبزرو کرتے ہیں. آبزرو این ایونٹ، ایک واقعہ ہوا. ڈیولپ اے ماڈل اور ہائپوتھیسز وچ میکس اے پریڈکشن. پھر آپ نے ہائپوتھیسز بنائی، پھر آپ نے پریڈکشن کو ٹیسٹ کیا، پھر اس کے ریزلٹس جو ہیں ان کا مشاہدہ کیا، پھر اپنی ہائپوتھیسز کو ریوائز کیا، پھر اس کے بعد آپ اسے ریپیٹ بھی کر سکتے ہیں. اے سکسیزفل ہائپوتھیسز بیکم اے سائنٹیفک تھیوری، اور اسی طرح سائنٹیفک تھیوری وجود میں آتی ہیں. اب تھیوری بیکمز لا آفٹر اے تھیوری ہیز بین ٹیسٹڈ اوور اینڈ اوور اگین بائی سائنٹسٹ اینڈ دے کیپ کمنگ اپ ود دا سیم ریزلٹس. سائنٹسٹ ایک تھیوری کو بار بار ٹیسٹ کرتے ہیں لیکن وہی ریزلٹس آتے ہیں، تو ایسی تھیوریز جو ہیں دے بیکم لا، یا ان کو پرنسپل کہتے ہیں. اب بایولوجی میں دو مشہور پرنسپل ہیں، ان کی ڈیٹیل ہم بعد میں پڑھیں گے. جسٹ یہ انہیریٹنس یا موروثیت کے بارے میں بات کرتے ہیں، ہارڈی وینبرگ لا، اور اس کے بعد دوسرے مشہور سائنٹسٹ مینڈلز نے جو تجربات کیے ان کو مینڈلز لا آف انہیریٹنس. انہیریٹنس وراثت کو کہتے ہیں. مینڈلز لا آف انہیریٹنس جو ہے وہ ہے، ان کی ڈیٹیل ہم بعد میں کریں گے. اب ہم اس کوشچن کو بہت آرام سے حل کر سکتے ہیں کہ وچ ون آف دیز از ناٹ کریکٹرسٹک آف ہائپوتھیسز مسٹ بی کریکٹ، کیونکہ ہم نے دیکھا کہ ایک ہائپوتھیسز کو ریجیکٹ بھی کیا جا سکتا ہے اور ایکسیپٹ بھی کیا جا سکتا ہے، تو ضروری نہیں کہ وہ کریکٹ ہی ہو. نیکسٹ کوشچن ہے ہائپوتھیسز مسٹ بی ٹیسٹیبل ٹو بی سائنٹیفکلی ویلڈ. Being testable means that some observation could prove the hypothesis is incorrect. Only a controlled experiment indicate whether the hypothesis is correct or incorrect. The hypothesis is proven wrong. The opposite of the hypothesis is tested and proven wrong. صرف controlled experiment ہی ایک hypothesis کو correct یا incorrect کہہ سکتے ہیں. What would be the best experimental design for testing a hypothesis that bean plant requires sodium? Measure the amount of sodium in few bean plants, look for sodium in leaf tissue, analyze root content for sodium. تو بیسٹ وے جو ہے کسی بھی ہائپوتھیسس کو ٹیسٹ کرنے کا وہ ایکسپیریمنٹ ہے. ہم ایک ایکسپیریمنٹ کریں گے ود آؤٹ سوڈیم پلانٹ کو لیں گے اور ود سوڈیم، اور پھر ہم ان کی گروتھ کو دیکھ لیں گے. تو گرو بین پلانٹس ود اینڈ ود آؤٹ سوڈیم جو ہے اس کا کریکٹ آپشن ہے، کیونکہ اسی سے ہی پتہ چلے گا کہ پلانٹس کو سوڈیم ریکوائر ہے یا نہیں. نیکسٹ ہے ہمارے پاس کویشچن، اے گارڈنر سیز اے لارج اسنیک نیئر بائی، ہی نوز جنرلی اسنیک اسٹنگ، دا گارڈنر رین اوے. تو وچ آف دا فالوئنگ ہی یوزڈ ریزننگ، آبزرویشن، کنسٹرکٹیڈ اے تھیوری، ٹیسٹڈ اے تھیوری. تو ریزننگ جو ہے وہ ہمارے دماغ کی قابلیت ہے جو حواس خمسہ سے انفارمیشن جاتی ہے اس کی سینس بنانا، اس میں مقصدیت پیدا کرنا. یا پھر ریزننگ جب از وین وی انویسٹیگیٹ اینڈ ایکسپلین وائی سم تھنگ از کریکٹ. جب ہم سوال کرتے ہیں کہ یہ صحیح ہے تو کیوں، اور ثابت کرنے کے لیے دلائل دیتے ہیں، تو اس کو ریزننگ کہتے ہیں. مثال کے طور پر جیسے ابھی آپ ایم سی کیو کر رہے ہیں تو آپ اپنے ریزننگ کرتے ہیں کہ ہاں یہ سوال اس کا جواب اس طرح سے صحیح ہو سکتا ہے یا نہیں، کیونکہ آپ نے پہلے سے پڑھا ہوا ہے. تو اس کو یوزڈ ریزننگ، اس نے ریزننگ کی کیونکہ اس سے پہلے معلوم تھا کہ سانپ جو ہیں وہ ڈینجرس ہوتے ہیں، تو ہی رین اوے، ہی یوزڈ ریزننگ. A scientific theory has which of the following properties? It agrees with the available evidence, it cannot be rejected, it has been absolutely proven, it does not need to be altered in the light of new evidence. تو scientific theory جو ہے it has been absolutely proven، بار بار ریپیٹ کرنے کے بعد بھی جب وہی رزلٹ آتے ہیں تو وہ تھیوری بنتی ہے. Experimentation is only step of the scientific process, but it is very important step because it always
gives the biologist a correct result, allows rejection of some alternative hypothesis, ensure that hypothesis can be confirmed with certainty. تو اصل میں ایکسپیریمنٹ ہی وہ چیز ہے، ٹیسٹیبل تھیریز ہائپوتھیسز جو ہیں ایکسپیریمنٹ کے ذریعے ان کو ایکسیپٹ یا ریجیکٹ کیا جاتا ہے. نیکسٹ ہے یو آر ٹیسٹنگ اے ہائپوتھیسز، اسٹوڈنٹس لرن مور اف دے ڈرنک ٹی. کہ اسٹوڈنٹس زیادہ لرن کرتے ہیں اگر وہ ٹی پئیں، تو آپ کیا کریں گے؟ دے شوڈ ٹیک ٹی بیفور ایز ویل ایز ڈیورنگ اسٹڈی. دے شوڈ ناٹ ٹیک ٹی بیفور اسٹڈنگ. آپ کنٹرول گروپ کو ٹی نہیں دیں گے بیفور اسٹڈنگ سے، اور پھر آپ کنٹرول گروپ وہی ہوتا ہے جسے آپ کمپیریزن کے لیے وہ چیز نہیں دیتے جو ٹیسٹ کو دیتے ہیں. A scientific law is irrefutable. irrefutable کا معنی ہوتا ہے ناقابل تردید. Observation, theory, principle, none of these. ہم نے دیکھا تھا کہ سائنٹیفک لا وہ تھیریز جو بار بار کرنے کے باوجود وہی رزلٹ جب آتا ہے تو ہم ان کو لا بنا لیتے ہیں. ناقابل تردید تھیریز جو ہوتی ہیں وہ لا بنتی ہیں. امید ہے آپ کو سبق پسند آیا ہوگا. اس چینل کو سبسکرائب کریں، اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں.